अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम वीडियो देखने वाले हजरात खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम को सलामत रखे, दारैन की नेमतों से मालामाल फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व शफ़ीना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आज के इस पुरफितन दौर में आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया के हालात क्या हैं, और ख़ासकर मुसलमानों के साथ, कौम मुस्लिम के साथ कैसा व्यवहार किया जा रहा है। फ़लस्तीन के मुसलमानों को मारा जा रहा है, शहीद किया जा रहा है, मगर उनकी हिमायत में कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। तो हजरात, मैं कहना चाहता हूँ कि ऐसे दौर में जहाँ जीना बड़ा मुश्किल हो और हर कदम पर हमारी इज़्ज़त और बेइज़्ज़ती का सवाल खड़ा हुआ हो, तो ऐसे दौर में इल्म हासिल करना कितना ज़रूरी है, ये आप बखूबी समझ सकते हैं। मैं आज की अपनी इस वीडियो में आपको इल्म से मुताल्लिक़ चंद बातें बताने जा रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि इल्म ज़रूरी है, और इतना ज़रूरी है कि आप जैसे जीने के लिए खाना खाते हैं, ऐसे ही आप अपने ईमान को सलामत रखने के लिए, अपने शरीयत पे, अपने इस्लाम के तरीक़े पर चलने के लिए इल्म इतना ही ज़रूरी है। इल्म इंसान को बहुत बुलंदियों पर भी ले जाता है। इल्म जो है वो इंसान का ज़ेवर है, आदमियत की मंजिल से उठाकर इंसानियत की मंजिल पर फाइज कर देता है। और याद रखो, इल्म जो है वो नौकरी लेने के लिए हासिल नहीं किया जाता, बल्कि अपने आप को बादशाह बनाने के लिए हासिल किया जाता है। क्योंकि जो इल्म हासिल करता है वही बादशाह होता है। इल्म ही है जो इज़्ज़त और वक़ार देता है, इल्म ही है जो बुलंदी अता फरमाता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर सबसे पहली वही जो नाजिल फरमाई वो इल्म से मुताल्लिक़ ही थी। इल्म ही का सबक दिया था, इल्म ही का दर्स दिया था। तो इसी बात से अंदाज़ा लगा लें कि इल्म कितना ज़रूरी है। और मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमा, के इल्म हासिल करना हर मुसलमान और मर्द के लिए फ़र्ज़ है, ज़रूरी है। तो हज़रात, इससे मालूम हुआ कि हमें इल्म हासिल करना चाहिए। अब इल्म से यहाँ मुतलक़न इल्म फरमाया, तलबुल इल्मी, तो इल्म से मुराद हर वो इल्म है जो इल्म हराम ना हो, यानी जो इल्म जायज़ है, वो चाहे अरबी ज़ुबान का इल्म हो, हिंदी ज़ुबान का इल्म हो, फ़ारसी ज़ुबान का इल्म हो, इंग्लिश ज़ुबान का इल्म हो, संस्कृत हो, या जनाबे वाला दीगर उलूम हो। तो चाहिए कि हम तमाम तर उलूमों को हासिल करें। हमने तो तारीख़ में अपने बुज़ुर्गों को पढ़ा है कि हमारे बुज़ुर्ग जो हैं कई ज़ुबानों का इल्म रखते थे। मैंने अपने रामपुर शहर की तारीख़ में एक नाम ऐसा भी देखा है जिसे शेर बशे अहले सुन्नत कहते हैं, और उनका नाम मुफ्ती हिदायत रसूल खलीफ़ा आला हज़रत हैं। उन्हें 14 ज़ुबानों का इल्म था, और वो हर एक से मुनाजरा करते थे, यहाँ तक कि उन्होंने पंडितों से, राहिबों से, ईसाइयों से वगैरह वगैरह से मुनाजरा किया।
نہیں ہے، اور انہوں نے اپنے شریعت اور اپنے اسلام کا جھنڈا بلند کیا۔ لہذا میں آپ کو سبق اور درس دینا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات علم سیکھیے اور علم اپنے بچوں کو سکھائیے۔ اپنے بچوں کے لیے آپ اپنے کپڑے کم کر دیجئے۔ سال میں آپ 5 جوڑی کپڑے بناتے ہیں تو آپ 3 بنائیے اور 2 کا پیسہ جو ہے اپنے بچوں کے علم میں لگائیے، اپنے بچوں کو عالم بنانے میں، علم سکھانے میں لگائیے۔ اور جناب والا، آپ اگر پلوٹ خریدنا چاہتے ہیں تو پلوٹ مت خریدیے، کیونکہ پلوٹ تو آپ بعد میں بھی خرید سکتے ہیں، مگر علم آپ جو ہے، جب علم آپ کے ہاتھ سے نکل گیا تو علم آپ حاصل کر نہیں سکتے۔ لہذا یہ ہے کہ علم حاصل کریں۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا تھا، اے عرب والو، علم کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ اس وقت میرے آقا نے ارشاد فرمایا، چاہے تم علم حاصل کرو، علم حاصل کرنے کے لیے تمہیں ملک چین جانا پڑے۔ اس کا مطلب یہ تھا، مطلب صاف صاف تھا کہ عرب سے چین دور تھا، کہ آپ کو کتنا ہی دور کیوں نہ جانا پڑے، آپ علم حاصل کیجئے۔ اور میرے آقا کا فرمان صرف عرب والوں کے لیے نہیں، یا جس وقت میرے آقا جسمانی اور ظاہری زندگی کے ساتھ زندہ حیات تھے حضرات محترم، اس وقت کے ہی لوگوں کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے، قیامت تک کی انسانیت کے لیے میرے آقا کا درس، میرے آقا کا سبق، میرے آقا کا فرمان قیامت تک کی انسانیت کے لیے ہے۔ ہر ایک انسان میرے آقا کے فرمان پر عمل کر لے تو قسم خدا کی اس کی زندگی سنبھل جائے گی حضرات، اس کی دنیا اور آخرت جو ہے بن جائے گی، اور قبر کے اندر بھی وہ خوشحال رہے گا، اور حشر میں اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل سے اسے جنت عطا فرمائے گا۔ اس لیے آقا کے فرمان پہ عمل کرنا چاہیے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، ماں کی گود سے قبر تک علم حاصل کرو۔ مطلب کیا ہے کہ ماں کی گود میں رہو تب بھی علم حاصل کرو، اور مرنے تک علم حاصل کرتے رہو۔ علم حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہے۔ لہذا یہ ہے کہ آپ حضرات سے ہم بالخصوص گزارش کرتے ہیں کہ آپ حضرات علم حاصل کیجئے اور علم کی طرف متوجہ ہوئیے، اپنے بچوں کو علم حاصل کرائیے، کیونکہ علم ہی سے جو قوم علم حاصل کرتی ہے وہ قوم بلندیوں کو چھو لیتی ہے، اور وہ قوم ترقی یافتہ ہو جاتی ہے، اور جو قوم علم حاصل نہیں کرتی ہے وہ قوم نیست و نابود ہو جاتی ہے، اس کا نام و نشان مٹا دیا جاتا ہے۔ لہذا آپ حضرات علم حاصل کیجئے، اے مسلمان بھائیو علم حاصل کیجئے، دینی اور دنیاوی دونوں تعلیمیں حاصل کیجئے۔ آپ مدرسہ بھی پڑھیے، آپ اسکول بھی پڑھیے۔ الحمدللہ آج کے اس دور میں مدرسے اور اسکول جناب والا ایک ہی جگہ قائم ہو چکے ہیں، جہاں مدرسہ ہے وہاں اسکول بھی ہے، جہاں اسکول ہے وہاں مدرسہ بھی ہے۔ تو ایسے مدرسے چنیے جہاں اسکول ہو، ایسے اسکول چنیے جہاں مدرسہ ہو، یعنی دینی تعلیم بھی ہو اور دنیاوی تعلیم بھی ہو۔ اپنے بچوں کو اچھا بنائیے اور اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دیجیے۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کریں گے اور علم سے متعلق گفتگو کریں گے۔ اب یہ مختصر سی گفتگو آپ کے سامنے ہم نے رکھی، اللہ اسے قبول فرمائے۔ اور جاتے جاتے یہ کہتے جائیں گے آپ سے کہ جو ہمارے چینل پہ نیا ہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے اور لائک کرے اور ہمارے ہاتھوں کو مضبوط کرے۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے اور علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔